पैरवी करते हो, किसी के सर पे बाल नहीं है, वो गंजे हैं। पाकिस्तान के टैक्स का पैसा उन्होंने विगे और अपने बस माशाल्लाह ट्रांसफॉर्मेशन पे लगाया हुआ है। दूसरी, तुम लोगों को तुम्हारी जुबान में बात करना ही समझ आता है, ना तुम लोगों में अकल ना शक्ल, तुम लोग अनपढ़ नीम पागलों पे मुश्तमिल एक जमात हो। मुझे ये बताओ, कैप्टन सफदर के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? तुमने जिस तरह से टांग के ऊपर गोली लगने के ऊपर बोला, एक मवाली, एक गुंडे, एक जाहिल, एक अनपढ़ की जुबान तुमने बोली कि जी लंगड़ा और भी बहुत सारे लंगड़े होंगे, तो मैं तुम्हें बताना चाहती हूं, जिस फैमिली की तुम पैरवी करते हो उनमें कोई एक बंदा नॉर्मल है तो बताओ। तुम लोगों के अगर टेस्ट कराए जाए ना तो नीम पागल हो तुम लोग सारे, तुम्हारे लीडर और तुम्हारे फॉलोअर, तुम सारे। लिहाजा मैं ये बताना चाहती हूं कि पाकिस्तान के अंदर जो इमरान खान साहब को लोग फॉलो करते हैं ना, उनकी बहादुरी, उनकी जुर्रत और उनकी अकल और उनकी शक्ल, जिसका तुम लोगों को माशाल्लाह से बाकायदा कॉम्प्लेक्स है, सर्जरियां करा करा के पागल हो गया पूरा खानदान। दोबारा बोलती हूं, उनकी माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने उनको कौन कौन सी कामयाबियों से नहीं नवाजा, कौन कौन सी किस किस मैदान में अल्लाह ने इज्जतों से नहीं नवाजा। लिहाजा अल्लाह का ये फैसला है, इस मुल्क की 22 करोड़ 75 लाख अवाम का ये फैसला है कि वो शख्स काबिल इज्जत है, काबिल तकरीम है। और अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि ये रियासत पाकिस्तान, जिसमें हर मेरे मुल्क का आयन हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, लेकिन वो सिर्फ आयन करता किताबों में है, बजाय इसके कि इस मुल्क के एक्स प्राइम मिनिस्टर, इस मुल्क के सबसे बड़े खैराती इदारे चलाने वाले एक रहनुमा, इस मुल्क के सबसे शानदार प्लेयर, उनके ऊपर कातलाना हमले के ऊपर तहकीकात कराई जाती। तहकीकात कराना तो दूर की बात, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाता। आज ये जो सियासी एक्सपो है, जहां पे आप मेरे राइट लेफ्ट देखो, जहां पे हम माएँ बहनें बेटियां अपने लीडर की हिफाजत करने के लिए यहां पे मौजूद है, ये किसका काम था? बजाय इसके कि आप उनके केस की FIR दर्ज करते या तहकीकात करते या तहकीकात में हेल्प करते, बिकॉज ये अवाम के जज्बात है, अवाम चाहती है कि उनके सामने हकायक लाए जाएं। और आप ये जो हुंडों और मवालियों और जाहिलों और अनपढ़ों वाली जुबान मुंह खोलते हैं तो बदबू निकलती है तुम लोगों के मुंह से। हाँ, तुम लोगों को क्योंकि तुम लोग नीम पागलों पे मुश्तमिल एक जमात हो। कोई नॉर्मल बंदा इतनी दौलत इकट्ठी करके क्या करना है? वो गोंगलुओं की तरह वो आलू सड़कों पे फिर रहा है। 2 टके की तुम लोगों की औकात नहीं है, 2 टके की तुम लोगों की इज्जत नहीं है तो उन्हें बुलाओ ना बाहर से, आए इधर मुकाबला करें। गवाल मंडी में बैठे वो जो गवाल मंडेला बाहर छोटी बड़ी सर्जरी और उसका बाप जिस तरह से लेट के बहाने मार मार के गया था, 4 दिन जेल नहीं कटी थी। ब्रिगेडियर गजंफर की स्टेटमेंट कल जो उन्होंने एक टॉक शो के अंदर दी है कि जो बंदा मिलने जाता था उसके हाथ पांव पड़ता था कि मुझे निकालो यहाँ से। 10 साल का खाली सॉलिड एक डेकेड का यहाँ पे मुआहदा करके ये भिगोड़ा भाग गया था। ये भिगोड़ा जब भी इसके ऊपर मुश्किल वक्त आती है ये भाग जाता है, और हमें यहाँ पे जानों का खतरा है तो हम बैठे हुए हैं। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम आपके ये जुल्म और फस्तायत का मुकाबला करने के लिए तैयार है, लेकिन इतनी हवा ना दो कि तुम लोगों का घरों से निकलना मुश्किल हो जाए। और ये जो जुबान है धमकी अमेज, ये एक जाहिल मवाली और गुंडे वाली, हमारे भी कारकुन है। एक दिन अगर खान साहब ने कॉल दे दी ना तो तुम लोग चूहे बिलों में घुस जाओगे, जिस तरह से तुम लोगों को उसने इलेक्शन से दुड़ाया है। इंशाल्लाह तुम लोगों का नाटका बंद करके ये अवाम रख देगी। लिहाजा हमारी शराफत का, हमारे रूल ऑफ लॉ की पॉलिसी का और हमारे पुरअमन रहने का नाजायज फायदा ना उठाया जाए, और ना ही हमें कोई कमजोर समझे। हम कमजोर नहीं है, हम पुरअमन लोग हैं, आयन और कानून की पासदारी करने वाले लोग हैं। और अगर ये जो मवालियों वाला मुकाबला करना है ना तो 22 करोड़ अवाम बहरहाल तुमसे कहीं ज्यादा है तादाद में, कोई नफरी नहीं है इतनी तुम लोगों के पास। और अगर होती तो जिस तरह से ये चूहे भाग के बाहर गए हैं, बुलाओ ना उन्हें बाहर आके, मैदान, असली मैदान तो इलेक्शन है, उसमें मुकाबला करो, मार लेना गोलियां जितनी मारनी हो। 17 जुलाई को हमने आपकी गोलियों का भी मुकाबला किया था, रियासती दहशतगर्दी का भी मुकाबला किया था,
پھر بھی عوام نے تم لوگوں کو ٹھینگا دکھایا, جوتا مارا تم لوگوں کے منہ کے اوپر. عوام کے جوتوں کے ڈر سے تمہاری لیڈر وہ چھوٹی بڑی سرجری, وہ ایک ہال کے اندر ماشاءاللہ جس طرح سے اس نے جو بہادری کا مظاہرہ کیا ہمیں پتہ ہے. ابھی نکلو تو صحیح کیمپین میں, کیوں الیکشن سے بھاگ رہے ہو؟ نکلو کیمپین کے لیے, باہر آؤ نا. اور سیکیورٹی کے بغیر کیمپین نہیں بھی ہے تو نکل کے دکھاؤ. نہیں نکل سکو گے. جو کچھ تم لوگوں نے عوام کے ساتھ اور عوام کے ہر دل عزیز لیڈر کے ساتھ کیا ہے, عوام کو یاد ہے ذرا ذرا. ہر ایک سے وہ انشاءاللہ ہر ایک کا حساب چکتا کرے گی. موقع تو آنے دو. عمران خان جیسا بہادر لیڈر نہ پیدا ہوا ہے, نہ صدیوں بعد بھی پیدا ہوگا. اور جتنی آپ کی اوقات ہے نا اتنی زبان درازی کریں, اور ڈرے اس وقت سے جب عوام اپنے تئیں فیصلہ کرے. یہ جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہمارے بچے نا جن کے ہاتھوں میں ڈنڈے ہوتے ہیں, رات کو اپنے لیڈر کی حفاظت کے لیے پچھلے 2 ہفتوں سے رات جاگ کے گزارتے ہیں, تو پہلے میدان لگانا ہے تو آپ ویسے للکارو نا. آپ یہ کیوں کہتے ہو کہ جی ایک ٹانگ میں گولیاں لگی تو لنگڑا ہے تو ہم باقیوں کو بھی لنگڑا کرو گے؟ ویسے اناؤنسمنٹ کرو نا, مقابلہ کر لیتے ہیں. ایسی کیا بات ہے؟ آخر میں پاکستانی عوام کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ انشاءاللہ ہم ان بزدلوں کا, ان الیکشن سے بھاگنے والے چوہوں کا, ان بھگوڑوں کا, ان دلالوں کا جو آج IMF کے ساتھ جو کر رہے ہیں وہ سب ٹھیک ہے, ہم مقابلہ کریں گے. اور عوام تیار رہے اپنے لیڈر کی کسی بھی کال کے لیے. اور ہمارے جتنے کارکنان ہیں, ہمارے جتنے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں, انشاءاللہ ہم بہت جلد ٹکٹس بھی فائنل اناؤنس کر دیں گے. اپنے الیکشن کی بھی تیاری رکھیں. اور پوری پاکستانی قوم اس وقت حالت جہاد میں ہے. کیوں ہے حالت جہاد میں؟ ہمارے ہاتھ میں پیسے ہیں, ہمیں پیٹرول پمپ نہیں ملتا. پیٹرول پمپ پہ جاتے ہیں, پیٹرول نہیں ملتا. ہمارے ہاتھ میں پیسے ہیں, ہمارے بزرگ شہید ہو رہے ہیں, انہیں آٹا نہیں ملتا. اس ملک میں 2 وقت کی روٹی کھانا, اس کو کھانا تو دور کی بات, عزت سے خریدنا مشکل ہو گیا ہے. اور یہ جو پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ایسٹ انڈیا کمپنی سے بھی بدترین پاکستان کے جو دشمن ہیں, جنہوں نے خوشحال پاکستان کو بدحال پاکستان میں بدل کے رکھ دیا, جنہوں نے پرامن پاکستان کو کن دہشت گردوں کے حوالے کر دیا, ہماری سمجھ سے باہر ہے. بی بی چپ کریں, بات کرنے دیں مجھے. دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ پاکستان کی عوام کا ہے. یہ 22 کروڑ ملک پاکستانی عوام اس کے اصلی وارث ہیں. اور یہ جو اصلی وارث ہیں نا, اس وقت ان میں شعور بھی ہے, بہادری بھی ہے, اور ہر طرح کی فسطائیت کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ اور ہمت بھی ہے. اور ہم ہمت اور حوصلہ ہارنے والے نہیں ہیں, کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ آپ جد و جہد کریں, آپ کوشش کرتے رہیں. اور میرے لیڈر کا بھی یہ ایمان ہے. عزت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے, زندگی موت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے, فتح شکست بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہمارا کام صرف کوشش کرنا, ہم پوری ایمانداری سے کوشش کر رہے ہیں. ایک چیز میں ہم آپ کا مقابلہ نہیں کر سکے, وہ ہے کرپشن اور یہ جو گنڈا گردی. لیکن جب کثیر تعداد میں ہو, اور شرافت بھی ایک حد تک ہی رہتی ہے. جس طرح سے اس ملک کو آپ لوگوں نے لینڈ آف نو لا بنا دیا ہوا ہے, اس ملک میں کوئی آئین اور قانون نام کی اس وقت چیز نہیں ہے. پاکستان میں آئین اپنی اصلی شکل میں کیا, اس کی شکل انہوں نے مسخ کر کے, اور بالکل اس کو مسخ شدہ حالت میں بھی ایکسرسائز نہیں کیا جا رہا کہ گورنر انٹرم سیٹ اپ کی حکومت تو وہ بنا دیتا ہے ماشاءاللہ سے, آئیڈیل قسم کی کیبنٹ, آئیڈیل قسم کا CM, لیکن وہ الیکشن کی ڈیٹ نہیں دیتا. کتنی دیر فیصلہ کرنے والے خاموش رہیں گے؟ آخرکار یہ کفل ٹوٹے گا, عوام توڑے گی, ہم توڑیں گے. اور پاکستان کی عوام تیار رہے, ہم نے ان سے بدلہ لینا ہے. وہ جو کبھی بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے, جو ایک اماں کی شہادت بھی آپ کو پتہ ہی ہے کیسے ہوئی, اس کا جس نے بدلہ نہ لیا, جنہوں نے محترمہ کے, کل میں ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہی تھی, محترمہ کے انٹرویو میں انہوں نے بولا کہ مشرف کئی گنا بہتر ہے نواز شریف سے, کیونکہ یہ جانور ہے. انہوں نے میرے PA کی آنکھ نکال دی, انہوں نے میرے گارڈز کے گھٹنوں کے اندر سوراخ کر دیے. ان جانوروں کے ساتھ باپ بیٹا ماشاءاللہ سے دانت جٹائی کے ساتھ, ذلالت کے ساتھ بیٹھ کے ایک پلیٹ کے اندر کھانا کھاتے ہیں. اس نے ایک فقرہ بولا تھا جو کسی آنٹی انکل نے لکھ کے دے دیا تھا, ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج.
میں ساری پی ڈی ایم کی جماعتوں کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جب ڈیموکریسی اب آئے گی نا تو بیسٹ ریونج وہ ہوگا، اور اب وہ ریونج پہلے لے گی عوام آپ سے، اور پھر انشاءاللہ پاکستان کے لیے، پاکستان کے اداروں کو مزید مستحکم کرنے کے لیے، آئین کو اصلی شکل میں بحال کرنے کے لیے انشاءاللہ ہم اس ڈیموکریسی اور اس طاقت کا استعمال کریں گے، اور وہ دن ہوگا جس کو ہم کہتے ہیں کہ حقیقی آزادی کا دن۔ پاکستان اصلی معنوں میں جس وجہ سے بنایا گیا تھا وہ وجہ ہمیں آج اس ملک میں نظر نہیں آتی۔ آج ہمارے کوئی فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہیں۔ علامہ نے خواب صرف اس لیے دیکھا تھا کہ انہیں لگا تھا کہ وہاں پہ پاکستان جو مسلم ہیں وہ ایک مائنورٹی میں ہوں گے اور شاید ان کے بیسک رائٹس، ہیومن رائٹس وہ اس طرح سے ایکسرسائز نہیں کر سکیں گے جو ان کے مذہبی رسومات ہیں یا باقی رائٹس ہیں۔ کیا آج مجھے اور آپ کو، صحافیوں کو، عام آدمی کو یہ رائٹس مہیا ہیں؟ نہیں۔ ہم ایک بات کرتے ہیں، ہم کسی کو منشی کہتے ہیں، ہمارا چلو جی ایک فیڈرل منسٹر اندر، ہم کسی کو چپڑاسی کہتے ہیں، چلو جی آپ پہ غداری کا مقدمہ۔ میں لبرٹی میں ہمارے بچوں کے اوپر، بزرگوں کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے، شیلنگ کی جاتی ہے، ایکسپائرڈ شیلنگ کی جاتی ہے، ہمارے اوپر بس ہماری توڑ کے تشدد کر کے، میرے میاں کو تشدد کر کے جیل میں ڈالا جاتا ہے۔ میں بات کرتی ہوں 10 دہشت گردی کے پرچے میرے اوپر۔ ہم نہیں ڈریں گے، ہم یہ بات کرتے رہیں گے، کیونکہ یہ بات میرے ملک کی سالمیت کے لیے ضروری ہے، یہ بات میرے ملک میں لانگ لاسٹنگ امن کے لیے ضروری ہے، یہ بات میرے ملک کی حقیقی آزادی کے لیے ضروری ہے۔ اور یہ جنگ رانا مشہود ہماری ذاتی نہیں ہے، ہم نے کوئی پیسے ویسے نہیں چوری کیے، نہ کرنے ہیں، نہ ارادہ ہے، نہ ہم نے جا کے، نہ کوئی ہم میں سے کوئی ویسے اتنا بد شکلا تو کوئی بھی نہیں ہے الحمدللہ پی ٹی آئی میں جس کو جا کے چھوٹی بڑی سرجری کرانی پڑے یا سر کے اوپر ٹنڈے اپنی چھپانے کے لیے نہ جا کے بال لگوانے پڑے۔ تو آپ اپنے گنجوں کی حفاظت کرو، اور وہ گونگلو مونگلو جو ہے نا، جو ہر وقت سڑکوں پہ دھکے کھا رہے ہیں، لوگوں کے ٹھڈے کھا رہے ہیں، لوگوں کی گالیاں کھا رہے ہیں، ان کی بات کرو۔ اگر اتنا زور بازو ہے تو تمہارے لیڈر کو روزانہ 1,24,00,000 گالیاں پڑتی ہیں، جا کے ان کی حفاظت کرو، وہاں پہ جا کے اپنا یہ موالی پن اور گنڈا پن دکھاؤ۔ جی کوئی سوال ہے؟ لہجہ جو ہے وہ بہت غصے والا ہے، دن بہ دن یہ جو بھی اقدام کر رہے ہیں تو پی ٹی آئی کو اوور آل لہجہ بڑا سخت ہو رہا ہے۔ کل شہباز گل صاحب کا بھی لہجہ تھا، بعد کا بھی ہے، یہ کس طرف یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کی دیکھیں میں آج واقعی میں غصے میں بات کی ہے اور سوچ سمجھ کے غصے میں بات کی ہے۔ دیکھیں اس ملک کے ایکس پرائم منسٹر کو گولیاں لگی ہیں۔ پاکستان کی اگر آپ سیاست کو چھوڑ دیں، 3 کینسر ہاسپٹل دیے، نمل یونیورسٹی دی، پاکستان کو ورلڈ کپ جتوایا، بڑی خدمات ہیں خان صاحب کی اس ملک کے لیے، اور انہیں ٹانگ میں گولیاں ماری، ان کو انصاف نہیں ملا، اور آج بول رہے تھے، زبان یہ تھی کہ جی یہ لنگڑا ہے اور ہم اور لوگوں کو بھی لنگڑا کریں گے۔ آپ مجھے بتائیں پھر ہم کس زبان میں ان سے بات کریں؟ آپ مجھے سمجھائیں ہم صبر کہاں سے لے کے آئیں؟ یقین مانیں انہوں نے اس ملک کے اندر لوگوں کا جینا تو ویسے ہی مشکل کیا۔ واقعی آپ کے 4 دن تو میرے گھر کے باہر پولیس اور ڈالے، 4 دن کھڑے رہے، میں نے اس پہ بات نہیں کی کہ کہیں یہ نہ فیل کریں کہ میں ڈر گئی ہوں۔ اس طرح کی چیزوں کا ہم مقابلہ کرنے کے لیے ہنس کے تیار ہیں، خوشی سے تیار ہے۔ انہوں نے کہا ہم نے آپ کو جیلوں میں ڈالنا، ہم نے اپنی فرشتیں خود بنانا شروع کر دی کہ جی یہ لیں ڈالیں جیل میں۔ کل میرے بھائی عامر ڈوگر صاحب کو جس طرح سے پکڑا گیا، وی وی آئی پی طریقے سے نون کے وہ گنڈے جنہوں نے ہمارے کارکنان کے اوپر تشدد کیا، اسی تھانے کے اندر پاکستان تحریک انصاف اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، ان کے چیف وپ کو جو ایک دہشت گردوں والا سلوک ہے وہ، اور اسی تھانے کے اندر ایک پارٹی چل رہی تھی۔ ان چیزوں کے اوپر ہم صبر کرنے کو تیار ہیں، لیکن یہ تو ایسے ہی ہے کسی کی روح کو، کسی کے جذبات کو مجروح کرنا۔ ہم ان کو اس چیز کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے، یہ سیاست کریں، سیاسی بیان دیں، یہ بولیں کہ ہم آپ کو جیلوں میں بند کریں گے، یہ سیاسی سٹیٹمنٹس ہیں، کر بھی رہے ہیں، انتقامی کارروائیاں ہیں، لیکن آپ اس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر کے ساتھ کروڑوں لوگوں کے دل دھڑکتے ہیں، کروڑوں لوگ یہ لفظ سن کے دکھی ہوئے ہوں گے، ایک تو ہمیں انصاف نہیں ملا، اوپر سے آپ ہمیں یہ بتا رہے ہو کہ ہم اور لوگوں کی بھی ٹانگوں میں گولیاں ماریں گے۔ اس بات کا مطلب کیا ہے؟ یہ پاکستان کو کس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں؟ اچھا میم یہ فرمائیے گا کہ
इमरान खान साहब की अब तबीयत कैसी है, कब तक खान साहब जो हैं वो लीड करेंगे तहरीक को, और ये भी फरमाएं कि क्या जो आपके जितने कारकुनान हैं उनकी ड्यूटियां लगाई गई हैं, उनका जोशो जज्बा कैसा है? अल्लाह का शुक्र है, जोश और जज्बे में तो आपने देखा है कि कितने 2 हफ्ते हो गए, कोई कमी नहीं आई। और जहाँ तक रह गई बात कि उनकी लास्ट वीक जो एक्सरे हुआ था तो डॉक्टर ने मतलब आफ्टर 10 डेज या 2 वीक्स के बाद एक्सरे होते हैं। अभी मजीद 2 हफ्ते डॉक्टर बिल्कुल भी रिस्क लेने को तैयार नहीं है, क्योंकि उसमें जो खान साहब की बोन है जो फ्रैक्चर्ड है, उसमें अगर हल्की सी भी कोई ठोकर आती है और अगर खुदा ना खास्ता रीफ्रैक्चर होता है तो फिर दोबारा से ना 3 से 4 माह लग सकते हैं। इस वजह से हम सारे भी इस चीज़ को रेकमेंड नहीं कर रहे, क्योंकि आगे कैंपेन भी है और आगे आने वाले टाइम में उनका बाहर निकलना ज़रूरी है। तो इसलिए जब तक प्रॉपर हील नहीं होती, पार्टी ने ये डिसाइड किया है कि वो डॉक्टर के फैसले पे जाएंगे। इवन खान साहब अगर इंसिस्ट भी करेंगे तो हम उनको इजाज़त नहीं देंगे। ये पार्टी का मजबूत का फैसला है। पंजाब हुकूमत ने, चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने, आईजी पंजाब ने इलेक्शन कमीशन को कहा कि हम इंतखाबात के लिए तैयार नहीं हैं। वजारत खजाना ने कहा हमारे पास फंड नहीं है, और जो रेंजर्स डिप्लॉय नहीं की जा सकती, ये उनकी तरफ से जवाब आ गया है। इंतखाबात तो होने नहीं जा रहे। क्या आप नहीं समझते हैं कि ये पंजाब और केपीके की असम्बलियां तोड़ने की गलत आपकी स्ट्रेटजी रही? हरगिज नहीं। इससे एक तो बात साबित होगी कि माशाल्लाह सारे कौमी इदारे एक पेज पे इलेक्शन ना कराने में, और इसको आइडियल पेज कहते हैं। अब एक पेज से कहानी बहुत आगे निकल गई हुई है। कहते हैं ना मुख्तारिया गल वध गई है, तो शुजा भाई गल बड़ी वध चुकी है। लेकिन हमें ये आज भी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, ये मैं कोई लफाजी वाली बात नहीं कर रही हूँ, हम अपने इस फैसले से मुतमिन भी हैं, खुश भी हैं। खान साहब का एक फिक्रा जो तारीख में लिखा जाएगा कि कोई रह तो नहीं गया, तो कोई कसर रह तो नहीं गई कि ये इलेक्शन से, जमहूरी मुल्क है ना, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, आइन में इलेक्शन ना कराने की गुंजाइश किसी के पास नहीं है। इलेक्शन कमीशन के पास तो हरगिज नहीं है, गवर्नर के पास हरगिज नहीं है डेट ना देना, और सुम्मा हरगिज नहीं है। इन तमाम इदारों का काम है आइनी तौर पर फैसिलिटेट करना। तो जो ये एक्सक्यूजेस दे रहा है वो फिर आइन और कानून को जवाब दे। हम तो अपनी ये स्ट्रगल और जिद्दोजहद जारी रखे हुए और हम रखेंगे। साहिबा ये बताइएगा कि इस वक्त जो जेल बढ़ो तहरीक है वो आप कब शुरू करेंगे, और उसके लिए जो है आपकी क्या तैयारियां जो है शुरू हो गई? अली वो तो ऑटो सिस्टम पे है, ऑलरेडी चल ही रही है। कौन सा हमारा मतलब माशाल्लाह से रोटेट कर रहे हैं ये ना, एक लीडर उसके बाद दूसरा। अभी हमारे फवाद चौधरी साहब बाहर आए नहीं, शेख रशीद साहब माशाल्लाह, उनको देख के मैं बहुत खुश भी होती हूँ और हमारा जज्बा और बढ़ता है। और कल आमिर भाई का नंबर लग गया है, तो वो हमारी फरिश्तों से ज्यादा तेजी इनको है। पता नहीं उतावले हुए पड़े कि ये हमें लिस्टें दे क्यों नहीं रहे। हम अपने प्लानिंग और मंसूबे के तहत इंशाल्लाह हमारी एक स्ट्रेटजी है, उसके मुताबिक हम इसको एक्सरसाइज करेंगे। जैसे भी आपने कहा है कि हम तहरीक लेके निकलेंगे, गिराव होगा मुल्क में, फिर रोड बंद होंगे। पहले ही मुल्क की मैशियत देखे बहुत नीचे आ गई है, मुल्क के हालात कैसे हैं, अवाम महंगाई की चक्की में पस रही है। और इसके बाद अगर आप लोग तहरीक लेके निकलेंगे, गिरफ्तारियां होंगी, रोड ब्लॉक होंगे, तो पब्लिक का क्या बनेगा, पाकिस्तान का क्या बनेगा? अच्छा सुन लेना। अच्छा, एक तो ये है कि इकोनॉमी जो है ना, बिल्कुल उसी तरह जैसे खान साहब के इलेक्शन की फरमाइश पे ये कहते हैं इकोनॉमी बड़ी खराब है, या मुझे ये बताएं कि रोड्स ब्लॉक करने की तो हमने खैर बात की नहीं है, मैंने ऐसी कोई बात नहीं की ना, हमारी पार्टी की तरफ से कोई स्टेटमेंट आई है। हमने जितनी भी अभी तक खान साहब को गोलियां लगने के बाद भी हमारी जितनी भी प्रोटेस्ट आई हैं, हमारी जितनी भी कॉल्स आई हैं, वो ऐन जमहूरी पुरअमन और एक तरीकाकार के तहत, और अभी भी हमारा कोई इरादा ही नहीं है पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने का। पाकिस्तान को मुश्किलों से निकालने के लिए हमारी हकीकी आज़ादी, और हकीकी आज़ादी ओनली वन लाइनर, रूल ऑफ लॉ, ये स्ट्रगल हमारी है। तो इसमें हम क्यों कानून को हाथ में लेंगे? नहीं लेंगे। कह रहे हैं कि एपीसी में बड़ा जरूरी है बैठना तमाम जमातों का, और इमरान खान ये वो कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि इमरान खान भाग रहे हैं, तो इस पे क्या कहेंगे, क्यों भाग रहे हैं आप लोग, उनको बता दें। मुझे जो खबर है, जो वजीर आजम है, आली शानदार वजीर आजम है, वो भाग के टर्की जाने लगे थे। टर्की वालों ने कहा चलो दफा हो, जो अपने मुल्क में रहो, जो बर्बादी उधर करके आ रहे हो हमारे पास पहले ही काफी हो चुकी है, ठीक है, अल्लाह की तरफ से उन्होंने उनको आने नहीं दिया। अब वो पूरी काबीना बैठी हुई है, 83 रुकनी काबीना। इस फैसले के ऊपर अभी तक उनका इत्तफाक नहीं हुआ कि होने नु केड़े मुल्क च खज्जल ख्वार करन लई भेजना है। तो अभी 85 ओ सॉरी 85, अच्छा माशाल्लाह। आप क्या समझते हैं कि ये सेंचुरी करेंगे 85 से? मैं तो कहती हूँ सेंचुरी नहीं, जितने अरकान है ना पीडीएम के, इंशाल्लाह सारे ही मिनिस्टर होंगे। सब सेंचुरी होने देंगे कि पहले ही बोल्ड आउट कर देंगे?
वो तो मेरा ख्याल है कि ये फिर भी जल्दी से अपने साथ टाइटल लगाने की कैपेसिटी रखते हैं। चलो, होती है फिर मुलाकात।